الله الحكيم في محكم كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. إذا نسي تشيك ندرس ليخملس كنين التعاون بش تشيك إمداد مدد روح بس. تعاونوا على البر هر نيكين ليخمل السوبت ندول تعاون بس اور تقوى يعني صفات منفي دي الصفات منفي نشدين إنسان لا زروح بيايتينو ستروح بيايتينو تيك تعاوني زبط بير نورو आगे बढ़ाई वाला ताउन जरूरत मदद जरूरत ठीक चाबे से बाने हर एक ला हुक्म गंगा सिंयन फिथी वो सोशल अंदन फिर सापु ताउन मदद बिया इमदाद बिया लेहमलस कुनिनो कार सूरत जस्न दोला रुख वना तक़वा चीन बुराई निशिदीना खुदा नाराज बेलस कुनिशिदीना सजावार सजा मुस्तवजिब अजाब को यपिदल्लास कुनिशिदीना स्ट्रूमा यपिनस चिक रोखस ها तक़वा जलसे सोसो स्ट्रूमा महफूज भी हर लस शिदीना हर लस्थाल कुनिशिदीना सोसे हिफाजत भी और तक़वा से लिहाजा दीन संदे जे यानी तो मनफी अफ़आल कुन मल लक्ष्यों में यपिशिदीना يعني أنا الحكم دين شديد كذا تيك ولا تعاون بس تيك ولا روح بس نارنا معاشرات وين فرسكون آرام إسلامي هم معاشرات معاشري بنيادها يكفي بين تيك نرسل نقول لسكونينو تعاون بيا تعاونين إنسان جندنا معاشرتي هم مخلوق نادان سا تيك بس لاس غاما بيمين غاما لا دين تيك تعاون دوبلوس لهذا परवरदिगार आलमीन से कसम है इंजरा गुनाह कुन्ना अदावत स्केट पयुत भी दुश्मनी स्केट पयुत भी दलस कुनिनो चिक न दस ताउन में बस वला तावनु अला इस्म वल उद्वान गुनाह इसम गुनाह हाँ गोपी ने मिसा गोपी जुमले में तक़वा पर सांग मफ़हूम तक़वा पर यो इन पर इसम और उद्वान इसी दिन बचा हिफाजत भी इंसानी तरक्की दल्लम इनु गायद बिदर रुकावट कुन दूर हुआ तकामुली दल्लम इनु हाँ ओ मयद बिदे रुकावट कुन दे दोन दूर भी आयत पोला तक़वा से वला तावनु अल इस्म वल उद्वान दे दर कसम वत्तकुल्लाह या तकरार इलाही इख्तियार मबस नारना इंजार चीज़ हाँ इन अल्लाह लशदीदुल इक़ाब هذه الخلاف ورزي سود اسلام هو عذاب الهي को मुब्तला हुई हाँ عذاب الهي को सजावार हुई लिहाजा माशरीन लिहमो बसुदु बोचिक चिकला ताउन बियात पो याना ngati फायदा ये भी फायदा मकसद ये री ngati फायदा सो मजाती तौर ngari फायदा है चाह जरूर ना عذاب الهي से दिन महफूज हाँ खुदाई नाफरमानी का कुछ दिन ना हाँ स्टून सफर हुक्म इलाही मल्ल शोफत भी नाला इंशाल्लाह देवी संजज़ा थो हाँ देवी नाला ज़्द थो यत्न सवाब थो यत्न खुदा से कसम बिज़ियत वाने गाला शिक्बत नारना इंसान इसे ये सुम दिगंगमा नारी मफ़ादी इबी मफ़ादी भी एक तरीक़ा कल वाला इबी भारी भी इंजरी म ख़याल को खास चुप गाला शिक्बत जसना नाज़िम नाला फरमाल नारी मफ़ादी नहीं दो अगर कोई ज़हन भी लोग ना को जिबेन हर नेकला सीनो हर लियामोला सीनो को आगे कोई ना इरोनी फरी भी इंसान ना को मार दिया लोग को गंगवे को बस डिस्ट्रिक्ट ना को गवेमेन मास्टर सलाश ना को गवेमेन लब ना को गवेमेन रिसीव ना को गवेमेन कोफ ना को गवेमेन हाँ क्या कोसरनी इरोनी फरी भी जंगी फरी थी तालोदार करो क्या ज़रूरत है सामने ना गाल नूरी लस को खोल लग तो ओ भी खाने और ये समझे कि नांगे नहीं फरी जो हमारे आखिरत पर लिखमा भी आले बने सुई इंसान को इतना सोचल को लसना भी ना गाल सुई इंसान को जसना दे इंसान को खान पैसा ना चीज़ हर कोने ये मगोइन सुई हिमायत में ना खाने चाबी मुखालिफत में ना चीज़ हर में हाँ
دول التسليم إن كل مخالفات بين غزال شي فايدة غزال سم كل حماية بس ده شي فايدة زربو جاما كل دو مزين صونا فو فيل بدرك هر وقت آماده بخير دكتور يحمل سكول كو عادي بي دور السكول كو وين يا فري پیغمبر اسلام سے کسل نوت ها وانا کسل نوت حسك قيام الله يعني ناس دوسر دنيا كلا پروايي بسدنا ناس ظالم كل حمايت بس كونه يم بكل يحمش كونه يم بسوسدنا ظالمان يم بكل تعاون بسدنا غلط كار مين يم بخصوص دسنا حسك قيامت جعل فرشته تجلس النداء بالعين الظلمه ومعاون الظلمه واشباه الظلمه قال يد الظلم زيادتي بكنكم ده الظلم زيادتي التعاون بكنكم يا معصوم غدا سي خوتشي غدا ليشي حمايت بالله دي مي او بس فعل غامينو غدا شريك غدا خلي يموت كو هر فعل نكيدو برايدو كوينو غدا شريك غدا فورتاس سورة سنة دمي برايو غامي هم هسدا غلط داتني غورتي ها لحمو ميل منسد لحمو لسوس ठीक चमन मिले मिनसत चमन बेसत नदा शरीक जो को زين को اقتدار بقول تورين मनमानी का को بين गुनाह को मती करते ها وانا كسلنا اين الظلم ومعاون الظلمه معاون ها واشباه الظلمه قيامت جعلا پیغمبر سے کسل ظلم بكان كن زيادتي بكان كن اعوان الظلمه ظلم اعانت بكان اعانت بتشخو كسال بيمت كوي كلام جوكان كون ظالم لا غوبا كلام جوكين بن كلام كون دمبو كلام كون جوك سنتي كلبين بدوسي جو بالبن شي بيا يخمت في ده زمانه كلام بغزت كلام جول بر على القلم كلام جوكان كون ده كنت دوات بين ورسيتان كان كون ده دوات بين يرسيو جذب بيالا ده يانو تشلت بارنا چتا با راجي چستان بين من سوف تام ده ولا كون يشمل تقولون ده تاجي ده ستيو اكا بوسه ميوالا دوسه اسبنس تان جارده ها ستيو تو بوسه ميوا ده تانكان بتك بو ده ظالم بنا يمبو حسك قيامه لكستام ده قام جنبلو فيجتمع كلهم ده قامت جنب بس لكون قامت شو بلنا شخص شو صندوق شيء تازن ده بان بس لجهنم وانا قاعد فيه ما يبدنا مدام تعاونوا على البر اللي يحمل اسكن التعاون نور الاسكن التعاون بس اللي يحمل ميول التعاون بس اللي يحمل افعال كل التعاون بس ما بسنا ده ظلمنا ينبوكو بس الظلم بينهم نادان شريك نادان كنا ينبو هسكي حصدار بنينا لهذا دلتسبع دي دنيا ينشي زمانا وانا كذلك كل السنة كل كاستيس كان إذا فيجتمعون في طابوت من حديد ده قامت جنب شخص صندوق تمام له ده بالذلا ثم يرمي بهم في جهنم ده وحلا بديه كان قاما يا صندوق بيبان بس جهنم مشكلة فاصل تو مزا مطومة همدردي بسبيكا كل ده التعاون بسبيكا الظلمانة ده ليه هم لسكون التعاون ليه هم لسكون يا ما مشكلة نتبني صفوان الجامع إمام سي إمام موسى كاظم في كل ترانسبورترين هارون رشيد ندرسه معاهدة بس حج لوالا كورس نمون كرايل ده كنا نسوعده بس يبان الله كنا كل تعلقات لحماية وانا كونس إمام الخدمة دي من إمام الكسان دي ليه صفوان كذي لس كامل لحماية بأما لا شيء دي خرابين بتسوق بناره كان يحمى مين با نقدر مالاتي مين تي خرابيه تي غلطي يجوز وانا كسر بس كان يسي حكومة الظلامة لا كذي يسنعوا من كرايل بنت كل تعاون بس تعاون بتعامل ملا حد لو من في الجو قالوا شيء كتامو كي ولا شيء زيادتي بلا شكار لقوالا دين دي قسمي غلط سفر تلنا كل من فهمت حج لقوال من كسر بتي كان حج لقوال من ما كيرتشي خيال كو حج لسون سر لوك سي اون سي كحال كرايو توي من كو زنده خرصان تمام ولا ضروري من قال سويت كرايو كو شناري ظالم عمر دراز سوزري خاهش بكيرسني بينوز ايه براي ترند समझ आया ना समझ समझता हाँ किले संबोधित को मशा हज बस जिंदा लोग से और से नल किरायो मिलमा वाला एक जाती फाइल
जाती फायदे दे दो हुआ सुनिचा फायदे बिना सीमेंट तो खाला किराए तो इन पर दो में से बड़े चाले हम इन पर जिन्हें ये जागले या नाता सुस्मेंट पर मौला कसर पर तुम्हारे सारे काम ठीक है ये चाहिए खराबी हो दी दूर में जो जिन्हें यार बाल सोचने का मत सोच हारून ला पता सो स्कत जरकिस क्या नज़र चांग से चाचुस ना वादा बेसे ना ज़ेवन को ज़ंगार गाशु ना यंदा में शूना नौकर को निकालना खास एतबार में तो नहीं खास जिन्होंने देखभाल में भी दो परिणाम होगा मत सोचते नहीं दो नहीं शाला मूसा काज़िम इसी चीज़ से खोज़र बने खाने चो खाने नहीं देरी ना ताल्लुकात लियाक़मों में सुपरना खाने से ये करें खाने का गोपाल खाने नहीं ताल्लुकात में लियाक़मों ये पिंते वो परिणाम क्या पुत्र हाँ ज़ालमान यंबो दी हिसाब बत्तक में तो ना अलीम ने यकीन रखा कि सब कोई वज़ीर आज़म भी सतो क्या मतलब तज़ातो मज़ूम तज़ातो चिप्पल ज़ल वज़ीर आज़म बस दूसरे चिप्पो कि हाजी लगा ले किराए लगे मूड में मनाज़म मज़ामत बस खेल मत जी भाई खुद ही नो वज़ीर आज़म तो फिशल तो खाए में खाएंगे सी नई शेओं ला हिमायत नई शेओं को उन्हें ज़रूर कुनी दिफा नियन फजे नई शेओं ला खिदमत भी हाँ इस खिदमत के इज्तिमाई खिदमत भी आयती शर्त का चांदी लो कि ज़ाती फायदा ला जालिम के साथ ताउन मत करो हाँ जालिम सुने यंबो दूसरे ना जालिम बोले यंबो द जालिम बोले यंबो सामने पे लिहाजा इमाम फ़ैल कज़न उसने आदि में फेसबुक पे होता है अले वही सफाने जमवाल उम्र पर जाके मिचुपा देखे नजर अली ने यकीन वज़ीर आज़म तो चुपा क्या मतलब है इसका क्या समझ में नहीं ये एक इज्तिमाई मसला है वो एक ज़ाती मसला है इनफिरादी मसला ज़ाती मसले कोई अहमियत नहीं है हाँ क़ामी चिक लफान में बोल कर इमाम कज़न जालिम ने ताउन मत कर अलबत्ता कौमी मफाद चाहिए ना मिल्ली मफाद ये हाँ दे वाला उनके साथ हिमायत कर हाँ साजिद नकवी ने दूसरे लोगों की हिमायत किया शेख वकास का किया शेख अकरम का किया हाँ क्यों किया उसे सुनिए इसलिए अहमद रुकियानवी ना आसिफ माविया को हराना था हाँ और क्या कहते औरंगजेब फारूकी को हराना था मसरूम मुझे क्या कहते हैं जंगवी को हराना था ये सब क्या है ये सबसे ज्यादा नदारत खानपुरी दोन हराने के लिए और सुनिए ना मैं पीपल्स पार्टी उम्मीदवार को जाती तौर का शख्सी तौर का पार्टी लिहाज नहीं मुस्लिम लीग पीटीआई पौने हर एक शख्सी लिहाज का चून की मौका महली मुनासिबत का अमूम फायदों चले कौम ला मिदलत ला ज्यादा जरर के मुकाबले में कम जरर को ज्यादा दुश्मन को कम दुश्मन को तरजीह हाँ लिहाजा जो की हिमायत में से जो मुल्क इसम्बली चुन मुझे उनका नाम निशान मिटा दे हर इलाके में महंगा भुतुन दी महंगा भुतुन वो बिल्कुल लाखों गामी ये सिपाही साहबा के साथ टारगेट नाना काफिर इन देर को ना तो मर्जिया जिबाला से नाना अति खिलाफ जंग इन जुलूस में से शिया काफिर से नाराबाजी में लेकिन दक्षिण जगह दे ताजा से मचो पना चल ना सैलरी लखो बेचा इल्फला चांस से मचो तो गार से क्या मचो मलसा भुतुन के का हरा है माता जी लोग लड़कियों से तो हुक्म खोलने तो सब चीज लेकिन चीज बसवा असली मकसद को देखो हालात को देखो एमएमएम में शामिल हुआ जिस स्टेज से शिया काफिर बया स्टेज में नजर चुस कौन संगठन तो मुसलमान दोनों गुजर से जब ना प्यार पे चुस हसन तुराबी का ये मकूला है कल का काफिर आज का मुसलमान आपसे मुखातिब हूँ कराची को जलसा में एमएमएम में तकरीर में को कल का काफिर आज का मुसलमान आपसे मुखातिब हसन तुराबी सुनो हालात चीज़ से यूं लोग जो कोई इतनी चीज़ें पढ़े कितने सब सालों चीज़ सीट चीज़ थोड़ा सा अल्लाह या कुल करें तो क्या गार खेलने पड़े ना सुन उसका क्या फायदा जिनको हराया ताअवनु अलल बिर नेकी की तरफ जाओ बुराई से रोक जाओ हाँ न बुराई वालों ने ये मोची को एक ज़रूरत में तिंगार लसेन सुबह में तक चार समय में दूसरा हुकूमत ऐसी से आर्डर चुकी आप ताउन करो पता में नोर को आवारा पता में नोर बना को नोर ना लोगे का हमरो क्या जुर्माना बड़ा होता था मतलब 1000 जुर्माना ऐसी तो होता 10 खुजैमान वर्ष उसके साथ ताउन करो
سكت قام يلي محفوظ بي يلي لحسوك قام محفوظ بي يلي أول قام محفوظ مسلم قام فوزة تحسد قام يقول كلا سالت قال زغازونا قبض تغلط زونا كلا قام لو جمال بسنا وأول رايت مدشتنا من تانا بانسو مين من في كل ما مين بيلاقي بتشوف تنا تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان नेकी के साथ ताउन करो हम इसके तायीद करते हैं हम उसको शुक्रिया अदा करते हैं कि ये इन्होंने एक अच्छा कदम किया एक अच्छा ऑर्डर निकाला हाँ दिलंगना अमल में भी हो किसका कसूर या नहीं कसूर हाँ खुदा ने रसूल ताउन में अयमूल ताउन में तो हुकूमत का ताउन देता नादा दे क्या बोला था नादा ने ज़रा माफूस में ज़रा इस्लाम में बिस्मिल साजी का अमर प्रत्यक्ष लजीक उन मुर्शिकुल का अमर टिप से 10 में चेक पार्लियामेंट अब अभी हुकूमत ने कहा है हुकूमत ने नोटिस ने दिया फी नोर 500 रुपए जुर्माना फी बांग 1000 रुपए जुर्माना ये क्यों होता है उस्ताद ज़रा दफा चिकरमी ने तो मैं जमाल लोग से जिम्मी वो हिंदी वो खुद ताज़ी होते हैं गामल बताए गामल तस्वीर सोशल गामल पर इधर दे दो एक दफा जुर्माना अदा करेगा दूसरी दफा बुखार फ्री में पानी देना दोस्त तावनु अल बिर्र वत्तक़वा नेकी के साथ ना ताउन करो लिहमुल अस्कुनिनो हुकूमत ही बेदसना ले लिहमुल अस याना का खोला ताउन भी आपस मदान में बेसना ना खोला चीज़ ना यो हाँ खाओ कराची पर खोला चिको खोला जिन कुशुत्रा तो एक बिगड़ी लाचुत्रा तो बिगड़ी मुर्चिकती भाई कि और जगह भाई वाना पैगंबर इस्लामी का सल्म याना चिक बेगा इन्नमल मुमिनून फी तराहुमिहिम व तआतुफिहिम मुमिन चिक का रहम में लोग चिक का मेहरबानी भी आयत में लोग चिक ना तसल्ली हम भी आयत में थुल्लुक भी आयत में लोग हाँ कुछ तो कोई दरवाना कसल जुमत बिमंज़िलतिल वाहिद एक ही चीज़ उनका आमद चीज़ चिक न चोक्सिन जिसम चिक न चोक्सिन चिक का रहम भी आयत बोला सोसे आज़ा व जवारिह को न चोक्स इंसान सोसे वही सोसे वे लखम को गामन चोक्सिन कसल जुमत इज़ा इश्तका मिन्हु अज़्वन बाहिद तदाअ लहु साइरुल जसदी शस्ना चिकला सारा बियाना इस शस्नों गामल संग सुकून गामद खोला संग तकलीफ गद खोला संग नित कुपमद खोला जकीरत खोला आराम मोमेंट योलो चोखो माशिरीनो चिकला नुकसान गद जसना माशिरीनो मोमिन चिकला तकलीफ गद जसना खोला तकलीफ गामस नादाना तकलीफ गामस ले एमियोलो खलोतन ना एमियोलो ज़ोखर वरना एमियोलो फायदा एमियोलो नुकसान करना नानी दियो निबे नानी दियो सारा हुआ नादाना दियो तकलीफ तावनु अलल बिर नूर वला तावन बस बुराई वला मसूम हाँ और तक़वा कैसी सो बचत भी आयत बिनो एक दूसरे की मदद करो गाना कसम मत अगर को चिन जरमाना शादी से दो शेर कोस दी पैगंबर हदीस बोला कोस फारसी का तर्जुमा बिजनेस शेर हाँ कुछ बनी आदम अज़वाया एक दीगर जो अज़्व बदर आया हाँ दीगर अज़्व हारा नमानत करा अज़ा चिकला तकलीफ सोना लेना कोई इर्गो गामल सुकून बुकमें कोई आराम बुकमें कोई लट्टको गामल तकलीफ से मिलूँ कोई सोल असास न कोई यीतो में कोई इर्गो गामल असास कोई इर्गो गामल असास कामल असास ना लाखों असास ना बीन असास ना गाश असास ना इस असास ना गामल संग बेसुकून बेआराम यों न चोखो यान नगाल संग इंसान पैगंबर से कसम मुमिन चेंज जमाना कोई असास ना शलो न चोखन चिकला तकलीफ सोना कोई से तकलीफ हुई कोई से तकलीफ बार गोस्पिन अगर तकलीफ मौसम को मुमिन ने पर उसकी हमदर्दी नहीं है ये नुकसान सांस को ना परवाह खामे ना कैसे मोमिन में ना ताउन में लिहमुल अस्कुनिनो ताउन बियारुस बेची को चुको हज लसोसुस हाँ हज लसोसुस कौन सा ना इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम कौन सी जवाब सुन ले मौलाना हज लसोस पर जो देखना तब पैगंबर ज़ियारत या वो मदीनी उसने यान मुलाकात में इमाम का सल यहाँ हज बेसा उम्रा बेसा तवाफ बेसा सफान मरवी वाले साई बेसा कुर्बानी बेसा जो नहीं जुदी गाँव बेस अगर सही माना यानी बेस जिसना रहना परवरदिगार आलमीन ने सीधे हाजिर ताम से मिले 6000 हसनात हाँ हसना 6000 शज़्दे और 6000 को गुनाह कुल माफ 6000 को दर्जो थुश 6000 दुनिया इनको तुमको हाजत कुल रवा को छो 6000 हाजत हंस के कयामत लड़वा वो हैरान मोहलत साउंड से सवाल चलो जो क्या लिखा है ऐसा
असल अगर सोच किसी गाँव मोमिन ची जरूरत ची पूरा बेसना रहना परवरदिगार आलमीन खोला हज्जी सवाब हज्जी सवाब हज्जी सवाब रेम शु यानी हाजी शु बेस भी सवाब को खोले चलते ए मोमिन हागे नु नूरू बेखान बोला समझ आ रहा है हाँ समझूंगा मैं वाला किसी दर्जा यद भी हज उलट जैसे सवाब यद भी हज्जी ची सवाब को मोमिन जरूरतमंद पर मुहताजू दूर में से खोलने से नेकी ने ताउन में से ना खोले यह सब सवाब चलते ना चिक चिक से ताउन लिखमो लस्कुनीनो नूरू लस्कुनीनो चिक चिक ना जैसे ताउन में से ना रहना जीवन खुद ने कोई इनको खोल आदत वाक़िदी मुवर्रिख साहिब किताब हो से जरा ईद करीब थोन मना जंजोस पोसेस ईद करीब सोंसत ngatina no खर्चा बर्चे जामे एगो गामा से फुफोन ला गोंचस क्यों मनाती फुफोन ला गोंचस चमे दिउन सेर दियोले रलचे सोनले हमो पा जरा जंजोस पोजेर wana कोशिश तंगा कोशिश चिबे जन को गुरी दोस्त सुमित कुता फोन को गाखान सुम देन को चिक पोलरिस हाशमी जरा चिक पो हाशमी पोलरिस नाला ज़रूरत यद पेनेशन चिकान स्टाउन नको से 1000 दिरहम यद पिथेला चिकोला करता है खत चिक बिस करता है कोले वाला देखो ना कनीज बना दिया नो 1000 चिकियत दो थोड़े को खोल में पे कोई एडोस पो से खत तक ना बेंगा दस्तरा ना चला तंग दस सौ से ना पेने ज़रूरत यद क्या ना पेनेशन स्टाउन पाए कर चल क्यों से ये लोग खोल का मखोल वा कोले देखो ना वाला बना करता है दोस्त دول كلتنا استامنا هاشمي دوس بوسي الدوس ولا خطاسة نالا دوس جامد كين على شو تعاون بس وانا ده دوس بوس كيلو مخلوة يا دوس كل ده واركدي سيزت نالا تاخ شلوا سون نقول والله نادي زانجوس من بالك شلوا سون المسجد يسوع مسجد نقول أمي سبازر نقول يبقى مسجد نجي مولو تون ملاني ده دوس باك نوم تقول لابا يا تيلو كلي हाशिमी दोस्त खोजर ले भाई दिच्छी मसले सो ना मसले ची सोचे वास दी तेलो ना ख्याले में दी तेलो यंग ही देते हैं ना खोजर क्या ना कल से पांगा माखलो यो तेने दोस्त पोसे खत लास्ट ना ला ज़रूरत जंगा खोली में से या ना ख्याले करने घर दे यो में निमित पिन पा ना देखने ना खोले कि ना ताउन बेज़ ना खोले खत कर ना कोई या तेलो कर लेकिन आखिर दोस्त संग जम सुसुम से चिपता दे ngadan sangkude yo menemen sungkale yo fetbe ha ya 1000 chikbo sangkala ngadan se fetbe jamal muhtajman su jamal zawradman dole zemin taawun dosti muhabbat ha nulas kuninu taawun biya ha liyahmulas kuninu ya nagasi taawun bade ko to dosti ho to wasa hi ho अन्ना की नाले चीथों ना ना मिनट निकल फोटो ना या नाले में तो चाले गाने क्यों से हाँ नांग खासों तो युसरून على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ये मुमिन की अव्वलीन सिफत है ख्वान मुहताज मंदुक से ख्वान ज़रूरत मंदुक से ना खुरी का इमुल्ला तरजीह में नगला हुकूमत माशरीनो लिहमल अस्कुनिनो ताउन बस ده ज़रूरत मंद कुल ताउन बस या सोचिक मुहताज मन युद्धसना ना कुल ताउन बस हाँ كل تصور ما أيمون سي تصور ما بتشوفه إمام نام سي إمام محمد جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام سي كار سوتشيك لسائل تشيك لتشيك من نجيب بوا إمام محمد باكر في أقوسي دمي من لقوان تاما ده كان لقوان تاسني يا زوج كيوشن دول بوسي ده مال بولو بوسا بس ده كان يا ده سائل بلقين تاما دي چاي بين جن کا سال ديو خوي لقين تامن خداي لقين تاش خدای لبین فین بی خدای لبین تا دی چونکه بدست خدای من فد بین لحاظا دی احترام بسه چونکه جان خدای لبین تون فد بین لحاظا ماسی یا دوباره بوسی بسه نه دی احترام بسه تو دوست کنی یا نمونه عمل تاریخ چازه بین تاریخ دوسه یادخان گوبر گل کنی پیرامون دوسه یادخان کنی فری وعظ و نصیحت دین دیونی فری چند زربنا یا نگی فری نمونه عمل الله دیون دو قسم بیون نتاج من یا دو جمع عصوجي جامعين نتاجهم من بس نفسك كنترول بس كوز يسرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ها مكي كان من مهاجرات بالمدينة ومن بدهم تازة كانوا ما بدهم نوارد كل جامعة مدينة يدخل كني كنتي يطبق جامعة تقسيم بس فت بس كنتم بخير نسان
يوم لا تنشاز ده بس من كدانا يوم في نزال من يطبق دوسة بس من يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة يكون مؤمن صفات أي مؤمن صفات يعني نسال يوم بيدا قال بس من أبو جهل ده دون يوم بيغمبر سجن بمن بيغمبر باتسون زين بيغمبر हाँ पैगंबर इस दोनों खातिर बिचुकमें को थामो बिचुकमें को लेकिन दीन ले अहमियत देते हैं चोस ले अहमियत देते हैं अगर को हर लिबादे में जिस लिबादे में हो उसके साथ अगर वो दीनदारी है एमो लखमियत बिलास में ना दिया दिनन ताउन बिया उसमें एमो लखमियत बिलास में नकोन ऐसे ताउन बिया को पार्टीन को गाड़ी दोस्त गाड़ी रिश्तेदारिन गाना पार्टी चिकन को चिकाती बसन ना ना देगा मी गाना गप से थावे में गाना सुमर उसमें उवन फुज़ाकुम वाहलिकुम सोसोसुम सोसन ना प्रोफेसर जन्म सोचे जन्मी हमारे में से नदान चार सफाई होती है